22 मई 1972 का सूरज मुल्क खुदादाद पाकिस्तान में जब तुलू हुआ तो मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान के तलबा की रोशन मुस्तकबिल की ज़मानत लेकर तुलू हुआ। ये वो तारीख़ी दिन था कि जब लाहौर में इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के शिया तलबा ने लाहौर के तमाम कॉलेजेस की शिया तलबा तंजीमों को एक इजलास में मदऊ किया। इस इजलास में वसी तर मिली और कौमी मुफाद में शिया तलबा तंजीमों को ख़त्म करके एक मुश्तरका प्लेटफॉर्म तश्कील दिया गया, जिसे इमामिया स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन पाकिस्तान का नाम दिया गया, और यूं 22 मई 1972 को इस तंजीम का वजूद अमल में आया। अगरचे उस वक़्त बहुत सी तलबा तंजीमों के आइन और दस्तूर मौजूद थे, लेकिन इन तमाम आइन और दस्तूर को ख़त्म करके 11 जून 1972 को एक मुत्तफ़िका दस्तूरुल अमल नाफिज किया गया और पंजाब यूनिवर्सिटी के मुनक्किदा यौम इमाम हुसैन में इस तंजीम का बाकायदा तारुफ़ कराया गया। इस तारीख़ी जलसे से ख़िताब अल्लामा मुफ्ती जाफ़र हुसैन साहब ने किया। पंजाब यूनिवर्सिटी में मुनक्किद होने वाला प्रोग्राम गरचे इस तंजीम के प्लेटफॉर्म से ये पहला प्रोग्राम था, लेकिन इस प्रोग्राम ने ISO पाकिस्तान को अवामी हलकों में मुतारफ़ कराने में अहम किरदार अदा किया। 1976 तक ISO पाकिस्तान ने मुल्क खुदादाद के कोने कोने तक अपना पैगाम पहुंचा दिया था और इसका 14 सालाना कन्वेंशन दफ्तर से निकलकर पिंडाल में मुनक्किद हुआ, जो इस बात का वाज़ेह सबूत था कि लोगों में ISO पाकिस्तान का नज़्ब-उल-ऐन पहुँच चुका था। ISO पाकिस्तान का नज़्ब-उल-ऐन तालीमात कुरान और सीरत मोहम्मद वाले मोहम्मद के मुताबिक नौजवान नस्ल की तरबियत करना है, ताकि वो एक बाकिरदार मोमिन बनकर दीन मुबीन और मुमलिकत खुदादाद पाकिस्तान की नज़रियाती और जोग्राफियाई सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। इल्म अमल का कारवां ISO है, पाक वतन के पास ISO है, इल्म अमल का कारवां ISO है, पाक वतन के पास ISO। ISO पाकिस्तान को पाकिस्तान भर में मिलने वाली अवामी पजीराई और मकबूलियत इन अफराद की मेहनत का समर थी कि जिन्होंने बुलंद हिम्मत और हौसले के साथ इस तंजीम के लिए खुलूस नीयत के साथ काम किया। और इन सब में एक नुमाया नाम शहीद डॉक्टर मोहम्मद अली नकवी का है, जो इस तंजीम के बानी रहनुमाओं में से एक थे। शहीद डॉक्टर मोहम्मद अली नकवी ने हर उस काम को अंजाम दिया कि जिससे इस तंजीम का नज़्ब-उल-ऐन और मकासद लोगों पर वाज़ेह हों। उनकी इसी सोच और बेलौस जज्बे के बाइस एक कैलेंडर की इशाअत मुमकिन हुई। चश्मदीद गवाह यूँ बयान करते हैं कि डॉक्टर साहब अपने किंग एडवर्ड कॉलेज के साइकिल स्टैंड पर कैलेंडर फ़रोख्त किया करते थे और इस कैलेंडर की वजह से मुल्क भर में ISO की पहचान हुई। ISO पाकिस्तान एक ऐसी तलबा तंजीम है कि जिसके सब मेंबरान तालिब इल्म होते हैं। इस तलबा तंजीम के मेंबरान जहां तालीमी इदारों में हुसूल इल्म के लिए कोशा रहते हैं, वहीं वो इस तंजीम के प्लेटफॉर्म से समाजी और मिली खिदमात अंजाम दे रहे होते हैं। इन खिदमात की अंजाम दही में ना सिर्फ बरादरान बल्कि ISO पाकिस्तान के शोबा तालबात में शामिल ख़्वाहारान भी हिस्सा लेती हैं। ISO पाकिस्तान की 42 साला कामयाबी की एक वजह इसका मजबूत और मुस्तहकम इंतज़ामी निज़ाम है। मुकामी यूनिट से लेकर मरकज़ी सदर तक का इंतखाब इस तंजीम में राइज मिसाली जमहूरी निज़ाम के ज़रिए अंजाम पाता है और इस सिलसिले में मेंबरान आज़ादाना तौर पर अपना हक़ राय शुमारी इस्तेमाल करते हैं और मुंतखब होने वाले अफराद तंजीमी दस्तूरुल अमल में तय किए गए इलाही मयारात पर अमल पैरा होते हुए इस इलाही कारवां को आगे बढ़ाते हैं। ISO पाकिस्तान का तंजीमी सफ़र मुख्तलिफ नशेब व फराज से गुजरता रहा है और इस कारवां को हर ज़माने में साजिशों का सामना करना पड़ा है, लेकिन इस तंजीम के बाहिम्मत लोगों ने हमेशा हिकमत व तदबीर के साथ मुल्की सलामती और वक़ार को कायम रखते हुए ठोस और उसूली मौक़िफ़ इख्तियार किया है। इस तंजीम के अफराद ने आला और अरफा मकासद के हुसूल और खुदावंद मताल की खुशनूदी के लिए सर तस्लीम खम करते हुए अपने लहू से शमे रोशन की हैं और इन शोदाए हक़ की कुर्बानियों की बदौलत ये कारवां एक तनावर दरख्त की सूरत इख्तियार कर गया है।
آج اس تناور درخت سے اس ملک و ملت کا ہر طالب علم فیض پا رہا ہے۔ یوں تو شہداء کی فہرست بہت طویل ہے، لیکن ان میں چند نمایاں نام شہید ڈاکٹر محمد علی نقوی، شہید راجہ اقبال حیدر، شہید تنصیر حیدر، شہید ڈاکٹر کیسر سیال، شہید سعید حیدر اور وہ شہیدان حق جو اس مملکت خداداد کے مختلف حصوں میں دشمنان دی کے ہاتھوں شہید ہوتے رہے ہیں۔ ہر آن شہیدوں کی قربانی یاد رکھے، ہر شیر دل بھائی کی جوانی یاد رکھے، جو اپنے لہو سے لکھ گئے ہیں داستان، جو اپنے لہو سے لکھ گئے ہیں داستان۔ ISO پاکستان نے نہ صرف ملت جعفریہ کے حقوق کی آواز اٹھائی، بلکہ اس کارواں نے امت محمدیہ پر ہونے والے ہر ظلم کے خلاف آواز بلند کی اور اس کی خاطر عملی اقدامات بھی کیے۔ یہ اقدامات صرف ملکی ہی نہیں بلکہ اس دنیا میں بسنے والے تمام مسلمانوں کے لیے تھے۔ ISO پاکستان نے مسلمانوں پر ہونے والے ہر ظلم کے خلاف آواز اٹھائی، چاہے وہ فلسطین اور کشمیر کا مسئلہ ہو یا لبنان، عراق اور ایران کا، یا بوسنیا اور کشمیر کے مسلمانوں پر توڑے جانے والے مظالم کا۔ ISO پاکستان نے سب سے آگے بڑھتے ہوئے نہ صرف آواز احتجاج بلند کیا بلکہ عملی طور پر بھی خود کو پیش کیا۔ آج بھی مشرق وسطیٰ میں جاری بیداری کی تحریکوں کو دبانے کے لیے جو استعماری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں، اس کے خلاف بھی ISO پاکستان ہر سطح پر صدائے احتجاج بلند کر رہی ہے۔ اس کی واضح مثال ISO پاکستان کی شروع کردہ تحریک حمایت مظلومین جہاں ہے۔ ISO نے طالب علموں کے تعلیمی مسائل اور ان کی تعلیمی رہنمائی کے ساتھ ساتھ ان کی فکری، عملی، روحانی اور جسمانی تربیت کا بھی خاص خیال رکھا ہے۔ ان کی اس تربیت کے لیے گزشتہ 42 سال میں سینکڑوں ورکشاپس، سیمینارز، اسکاؤٹ کیمپ، کنونشن اور تربیتی نشستوں کے ساتھ ساتھ پکنک کا اہتمام کیا ہے، اور ہر سال یہ سلسلہ متواتر جاری ہے۔ ملک میں موجود طلبہ تنظیموں کے درمیان ہونے والے فسادات اور جھگڑوں کے حل اور تعلیمی اداروں کے ماحول کو بہتر بنانے کے لیے تمام طلبہ تنظیموں پر مشتمل متحدہ طلبہ محاذ میں بھی ISO نے ہمیشہ فعال کردار ادا کیا ہے، اور ماضی میں کئی بار اس اتحاد کی سربراہی بھی ISO کے پاس رہی ہے۔ ISO نے ہزاروں نوجوان طالب علموں، برادران اور خواہران کو بلا تفریق رنگ و نسل، علاقہ و زباں یکساں طور پر اپنے وجود کی برکات سے مستفیض کیا ہے۔ نوجوانوں کی تعلیمی ترقی کے لیے بیش بہا خدمات انجام دی ہیں۔ ان کی اخلاقی، روحانی اور دینی تربیت میں حائل مشکلات سے گزر کر ان کی تربیت کی ہے۔ کالج اور یونیورسٹیز کے فتنہ پرور اور فاسد ماحول میں نوجوانوں کی اصلاح اور تربیت کے ایسے پروگرام منعقد کیے ہیں کہ والدین اپنی اولاد پر فخر کرتے ہیں۔ یہ تنظیم نئی آنے والی نسل کو مذہب حق سے روشناس کرانے میں اپنا کردار ادا کرتی رہے گی تاکہ آنے والی نسلیں اپنے دینی فرائض انجام دیتی رہیں اور یہ قوم اپنا اصل مقصد حاصل کرے اور ہر قسم کی زنجیر کو توڑ کر ولایت فقیہ کے زیر سایہ اور رہنمائی امام زمانہ میں آنے والے الہی انقلاب کے لیے عمل پیرا رہیں۔ پروردگار سے دعا ہے کہ خدا ہماری توفیقات میں اضافہ فرمائے۔